Assalamu alaikum, my dear students. This is class 10th, and we are studying chapter number 5, print culture and the modern world. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है द प्रिंट रेवोल्यूशन एंड इट्स इम्पैक्ट, और इस टॉपिक में हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं ए न्यू रीडिंग पब्लिक, यानी किस तरह से प्रिंटिंग प्रेस की वजह से अब एक जो रीडिंग थी उसमें कैसे एक नई चेंज देखने को मिली। प्रिंटिंग प्रेस की वजह से वो जो बुक्स थी, जो कॉस्ट ऑफ बुक्स थी, सबसे पहले वो रिड्यूस हो गई। प्रिंटिंग प्रेस की वजह से टाइम जो लगता था, जो लेबर रिक्वायर्ड होती थी पहले प्रिंटिंग प्रेस से पहले, वो बहुत ही कम हो गई। और प्रिंटिंग प्रेस की वजह से ही जो बुक्स के डिफरेंट कॉपीज़ यानी मल्टीपल कॉपीज़ हैं, हम अब इनको मोर एंड मोर कॉपीज़ प्रोड्यूस कर सकते हैं विद इन नो टाइम। प्रिंटिंग प्रेस की वजह से मार्केट्स फ्लडेड विद बुक्स। प्रिंटिंग प्रेस की वजह से बुक्स रीचिंग आउट एंड एवर ग्रोइंग रीडरशिप। तो ये सारी ट्रांसफॉर्मेशन जो थी, ये सारी चेंजेस जो थी, ये किसकी वजह से थी? प्रिंटिंग प्रेस की वजह से थी। वही प्रिंटिंग प्रेस जो जॉन गुटेनबर्ग ने 1430s में इन्वेंट की थी। इस प्रिंटिंग प्रेस की वजह से रीडिंग में एक नई सकाफत हमें देखने को मिली, एक नया कल्चर हमें देखने को मिला। पहले क्या होता था, जब प्रिंटिंग प्रेस को इन्वेंट नहीं किया गया था, तो उससे पहले अगर हम देखेंगे रीडिंग जो थी, इट वाज ओनली रिस्ट्रिक्टेड टू द एलाइट्स, यानी जो अमीर लोग थे, रिच पीपल जो थे, सिर्फ वही रीडिंग का लुत्फ उठा सकते थे, क्योंकि किताबें महंगी थी तो आम लोग इसको एफोर्ड नहीं कर सकते थे। कॉमन पीपल की बात अगर हम करेंगे तो वो किस दुनिया में रहते थे? दैट इज कॉल्ड एज वर्ल्ड ऑफ ओरल कल्चर। वो उस कल्चर में रहते थे जिस कल्चर में उनको जो भी उन तक इंफॉर्मेशन रीच होती थी, यानी उन तक इंफॉर्मेशन को पहुंचाया जाता था, वो ओरली उन तक पहुंचाया जाता था। कैसे? उसमें दे हर्ड सेक्रेट टेक्स्ट्स रीड आउट। वो सिर्फ सेक्रेट टेक्स्ट्स जो उनकी अपनी किताबें, रिलीजियस बुक जो थी, सिर्फ उनको वो सुन सकते थे, ना कि वो पढ़ सकते थे। ब्लाड्स रिसाइटेड, जो भी कोई हिस्टोरिकल इवेंट्स जो था उन तक वो रिसाइट किया जाता था। फोक टेल्स नरेटेड, यानी उनके कल्चर में जो भी फोक टेल्स थे, जो भी अफसाने वगैरह जो होते थे उनके कल्चर में, उन तक वो सिर्फ नरेट किए जाते थे। नॉलेज जो थी सिर्फ उन तक ट्रांसफर ऑरली ट्रांसफर की जाती थी। पीपल कलेक्टिवली हर्ड स्टोरी, पीपल मिलजुल के एक जगह किसी स्टोरी को सुन सकते थे। और सॉ परफॉर्मेंस, या उनको एक थिएटर में किसी परफॉर्मेंस को सॉरी कोई परफॉर्मेंस वो देखते थे। तो अब एज यू विल सी इन चैप्टर 8, दे डिड नॉट रीड ए बुक इंडिविजुअली एंड साइलेंटली। जैसे कि हम चैप्टर 8 में पढ़ेंगे कि जो कॉमन पीपल थे वो इंडिविजुअली किसी किताब को साइलेंटली नहीं पढ़ सकते थे। बिफोर द एज ऑफ प्रिंट कल्चर से पहले, यानी प्रिंटिंग प्रेस से पहले, बुक्स वायर नॉट ओनली एक्सपेंसिव, ये किताबें सिर्फ महंगी नहीं थी बल्कि बट दे कुड नॉट बी प्रोड्यूस्ड इन सफिशिएंट नंबर्स, और उनकी तादाद भी, यानी बहुत ही कम बुक्स को प्रोड्यूस किया जाता था, उनको सफिशिएंट नंबर्स में उनको प्रिंट किया जाता था। लेकिन अब क्या हुआ? प्रिंटिंग प्रेस की वजह से बुक्स कुड रीच आउट वाइडर सेक्शंस ऑफ द पीपल। अब आम लोगों तक ये बुक्स जो थी, उन तक वो सर्कुलेट किया जा रहा था, उन तक वो पहुंचाया जाता था। इफ अर्लियर देयर वाज ए हियरिंग पब्लिक, नाउ ए रीडिंग पब्लिक केम इनटू बीइंग। अब देखो, इसमें एक अहम ट्रांसमिशन हमें देखने को मिली, दैट इज हियरिंग पब्लिक वाज रिप्लेस्ड बाय रीडिंग पब्लिक। पहले जो भी कॉमन पीपल जो भी इंफॉर्मेशन थी वो सिर्फ उनको इंफॉर्मेशन को सुनते थे, जिसको हम हियरिंग पब्लिक कहते थे। नाउ ए रीडिंग पब्लिक केम इनटू बीइंग। अब प्रिंट प्रेस की वजह से रीडिंग पब्लिक ने जन्म लिया। अब वो खुद किताबें पढ़ सकते थे, अपने हाथों में लेकर वो एक मिलजुल के या इंडिविजुअली भी साइलेंटली भी अब ये किताबें पढ़ सकते हैं। लेकिन जो ये ट्रांजिशन थी, जो ये चेंज थी, दैट वाज नॉट सो सिंपल। क्यों? बुक्स कुड ओनली, इसमें एक प्रॉब्लम थी, दैट बुक्स कुड बी रेड ओनली बाय लिटरेट। अब बुक्स वाइड स्प्रेड में आम लोगों तक इनको पहुंचाया जाता था
with the help of printing press, but there was a problem. ایک اور اس میں پرابلم ہمیں سامنے آ گئی. دیٹ از دیز بکس could be read out only by the literate. ظاہر سی بات ہے اب یہ کتابیں جو تھی وہ صرف پڑھے لکھے نوجوان جو تھے، جو پڑھے لکھے لوگ تھے، وہی ان بکس کو پڑھ سکتے تھے. اس سمے کی بات اگر ہم کریں گے جب حال ہی میں 15th سینچری میں پرنٹنگ پریس کو انوینٹ کیا گیا تھا، اس سمے موسٹ کنٹریز آف دی یورپ جو تھی، یورپین کنٹریز جو تھی، اس میں لٹریسی ریٹ جو تھی بہت ہی زیادہ کم تھی. اسی لیے کامن پیپل تک بکس پہنچانا یہ بہت ہی اس میں پرابلم آ گئی. How then could publishers persuade the common people to welcome the print books؟ اب جو عام لوگ تھے انہوں نے خوش آمدید کیسے کہا، انہوں نے کیسے ان بکس کو انجوائے کیا، انہوں نے کیسے انجوائے کیا، اب ہم یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے یا سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس کے لیے جو پرنٹرز تھے، جو ڈفرینٹ پرنٹرز تھے، اب انہوں نے شروع کیا ایک کچھ پاپولر بلاڈس انہوں نے پرنٹ کرنا شروع کیا. پاپولر بلاڈس یعنی کوئی ہسٹوریکل ایونٹس، کوئی فوک ٹیلز جو ہوتے ہماری کلچر میں، انہوں نے اب ان کو پرنٹ کرنا شروع کیا. اینڈ سچ بکس would be profusely illustrated with pictures. اب تصویروں کی مدد سے اب ان بکس کو پرنٹ کیا گیا تاکہ عام لوگ جو پڑھے لکھے نہ ہو وہ ان تصویروں کو دیکھ کر سمجھ سکے کہ کیا کیا ہمارے کلچر میں ہے، کیا کیا جو فوک ٹیلز جو ہیں، کیا اس میں کون سے ایسے انفارمیشن جو ان کو پڑھنے چاہے، جو ان کو ریسیو کرنے چاہے. They were sung and recited at gatherings in the village, in the taverns, in towns. ان کو گاؤں میں پبلک کو، بہت بڑی پبلک جو گیدرنگ ہوا کرتی تھی، ان کو گانے کی صورت میں ان فوک ٹیلز یا ان بلاڈس کو سمجھانے کی کوشش کرتے تھے. یا ٹاؤنز میں جس طرح سے ہم دیکھیں گے ٹیورنز ہم اس گیدرنگ کو کہتے ہیں جو ٹاؤنز میں شراب کی جو محفل ہو، یا کوئی ریسٹورنٹ ہو، یا کوئی ایسی پبلک پارک ہو جہاں پر لوگوں کی گیدرنگ ہو، تو وہاں ان ٹاؤنز میں، ان ٹیورنز میں لوگوں کو ان دا فارم آف سانگ، ان فوک ٹیلز، ان بلاڈس یا ہسٹوریکل اکاؤنٹس کو، اسٹوری کو نریٹ کرتے تھے. تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک کہ کیسے پرنٹنگ پریس کی وجہ سے نئی ہمیں ٹرانزیشن دیکھنے کو ملی، کیسے ہیئرنگ پبلک کو ریپلیس کیا گیا ریڈنگ پبلک میں. مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ٹاپک کو اچھے سے سمجھ لیا ہوگا. تو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.